प्यारे बच्चों, आज मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में मालूमात देने जा रहा हूं। आप सीखने के लिए तैयार हैं? ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है जन्नत और जहन्नम। क्या टॉपिक है? ठीक है, जन्नत क्या होती है और जहन्नम क्या होती है। ठीक है, ये मैं आपको थोड़ी देर से बताऊंगा। सबसे पहले आप मुझको ये बताइए कि अगर आप अच्छे काम करेंगे तो आपको अम्मी अब्बा या टीचर्स या आपके घर में दादा दादी ये आपको इनाम देते हैं कि नहीं देते हैं? नहीं तो कम से कम आपकी तारीफ करते कि नहीं, कितना अच्छा बच्चा है, कितनी अच्छी बच्ची है ना, इतने अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, है ना, किसी को सताते नहीं, किसी के साथ लड़ते नहीं, किसी के साथ झगड़ते नहीं, किसी को गाली नहीं देते, किसी बड़ों को पलटा कर जवाब नहीं देते, है ना, अम्मी की मदद करते हैं, टीचर्स ने जो बोले वो सुनते हैं, घर पर आकर होमवर्क मुकम्मल कर लेते हैं, फिर अम्मी अब्बा के साथ नमाज भी पढ़ते हैं, है ना, कुछ बोले कि पानी पिलाओ हमको तो फिर पानी पिलाते हैं। सब ये काम करे तो आपकी सब तारीफ करते कि नहीं? सब घर पे तारीफ करते ना, कि नहीं करते? करते हैं। अच्छा, अब अगर आप टीचर को पलटा कर बोलेंगे जाओ मैं नहीं सुनता, या फिर लड़की बोलेगी नहीं मैडम मैं नहीं सुनती आपका, इस पर आपको टीचर क्या करेंगे? पनिशमेंट, है ना, पनिशमेंट करेंगे कि नहीं करेंगे, है ना। इसी तरीके से अगर आपके अब्बू ने कुछ काम बोले या आपकी अम्मी ने कुछ कहा कि बेटे ये करो, और आप बोले जाओ अम्मी मैं नहीं करती, जाओ अब्बू मैं नहीं करता, या दादा दादी को पलटा कर बोल रहे हैं, बुड्ढा बोल रहे हैं, बुड्ढी बोल रहे हैं, ऐसा बोलेंगे तो फिर आपको मारेंगे कि नहीं? मारेंगे कि नहीं मारेंगे? मारेंगे, है नहीं। अब इसी तरीके से आप अगर घर में पैसे रखे हुए हैं वो उठा लेंगे, ठीक है, यानी कि चोरी, बगैर पूछे कि हम पैसे ले सकते क्या? नहीं ले सकते, ये क्या है? चोरी होती है ना। आप चोरी करते घर में? नहीं, घर में के पैसे नहीं उठाते ना, नहीं उठाते ना, नहीं। तो ये क्या है? बुरे काम, ये सब क्या है? बुरे काम। अब अल्लाह तबारक व तआला ने भी हमको जब इस दुनिया में भेजा, ठीक है, तो हमें यहाँ पर अच्छे काम करने हैं या बुरे करने हैं? हाँ, अगर हम अच्छे काम करेंगे तो उस पर हमें इनाम मिलेगा कि नहीं? मिलेगा। और अगर हम बुरे काम करेंगे तो उसके लिए पनिशमेंट मिलेगी कि नहीं? हाँ, पनिशमेंट मिलेगी फिर हमें, अगर हम बुरे काम करेंगे तो, है ना। तो अब हमारे मजहब इस्लाम में कॉन्सेप्ट ऐसा है कि अगर हम अच्छे काम करेंगे, सबके साथ अच्छे से रहेंगे, अल्लाह तबारक व तआला ने जो भी बातें कही हैं, जैसा नमाज पढ़ना है, उसके बाद ज़कात देना है, फिर हज करना है, फिर रमजान के रोजे रखने हैं, है ना, फिर लोगों के साथ भलाई से पेश आना है, अम्मी अब्बा की इज्जत करनी है, टीचर्स ने जो भी बात कही है उसको मानना है ना, और फिर अल्लाह ताला ने जो मना की हुई चीजें हैं उससे बचना है। तो जब हम ये सब काम करेंगे तो उसका इनाम मिलेगा कि नहीं? हाँ, और वो इनाम मिलता है जन्नत की सूरत में। किसकी सूरत में मिलता है? जन्नत। जन्नत किसको चाहिए? जरा हाथ उठा के बताएं। सबको चाहिए जन्नत। अब जन्नत क्या है? ठीक है, तो जन्नत है, समझ लो, एक तरीके का गार्डन। क्या है? अब हम यहाँ गार्डन में जाते हैं तो आपको कितना मजा आता है वहां पर। जब आप फिर जन्नत में जाएंगे तो गार्डन में कितना मजा आएगा, है ना। अब ठीक है, अब देखिए, आप जब छोटा सा बच्चा रहता, ठीक है, छोटा सा बच्चा यानी कि आप समझ लो 1 महीने का, 2 महीने का, है ना, फिर वो रोजाना बढ़ते रहता है कि नहीं, थोड़ा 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 थोड़ा, फिर आपके जितना बच्चा बन गया, है ना, फिर आपके जितना हो जाने के बाद फिर और दिन बढ़ते रहते, उसकी उम्र बढ़ते रहती है, फिर वो मेरे जितना बन जाता, ठीक है, फिर वो आपके अब्बू की जितना, अम्मी की जितना बन जाता, है ना, फिर उसके बाद दादा दादी की जितना बन जाता, है ना, यानी कि फिर वो बूढ़ा हो जाता है एकदम, है ना, फिर ज्यादा ताकत रहती क्या? नहीं। और फिर उसके बाद क्या होता? इंतकाल हो जाता। बात समझ में आ रही है? फिर क्या होता? इंतकाल हो जाता, है ना, फिर वो इस दुनिया में रहते क्या? नहीं रहते, है ना। फिर हम बड़े हो जाते, फिर हम सबको भी इस दुनिया से चले जाना है। बात समझ में आ रही है? आपने देखे होंगे, कभी बिल्ली मर जाती है ना, कभी कुत्ता मर जाता, कभी बकरी मर जाती, यानी कि हर कोई इस दुनिया में हमेशा जिंदा रहने वाला है क्या? नहीं है कि नहीं। मगर जैसे ही हम जन्नत में चले जाएंगे, कहां पर? जन्नत में,
تو جنت میں جانے کے بعد ہم کبھی مریں گے ہی نہیں. بات سمجھ رہے ہیں؟ کبھی مریں گے کیا جنت میں جانے کے بعد؟ نہیں. ٹھیک ہے. اور جنت میں بچے جائیں گے کیا؟ آپ کے جتنے بچے رہیں گے کیا؟ نہیں. بوڑھے لوگ رہیں گے کیا؟ نہیں. بلکہ سب جوان رہیں گے. ٹھیک ہے. کیسے رہیں گے؟ جوان. اب جیسا کہ میری عمر ہے، ٹھیک ہے، تو سب کی جنت میں عمر رہے گی تقریباً 30 سال کی. کتنے کی رہیں گی؟ 30 سال کی. اور نہ کبھی ہم بڑھیں گے آگے عمر سے، نہ کبھی چھوٹے ہوں گے. ایک ہی عمر ہمیشہ رہے گی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے. اب ہم یہاں پر جب کھانا کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو کھانا کھا لیے تو کھانا ختم ہو جاتا کہ نہیں؟ اب جیسا کہ آپ کو امی نے سیب دے دیے، ٹھیک ہے، سیب اپن کھا لیے، سیب ختم ہو گیا. اس میں کے جو بین جاتے ہیں یا پھر جو حصہ کھانے کا نہیں ہے اس کو ہم پھینک دیتے. لیکن جنت میں جو ہم کو کھانے کو ملے گا نا، وہ کبھی ختم ہی نہیں ہوگا. جتنا کھانا ہے آپ کو اتنا کھا سکتے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے. اس کے بعد وہاں پر ایک بازار لگے گا. کیا لگے گا؟ بازار. اب یہاں پر ہم بازار میں مارکیٹ میں جاتے ہیں نا، تو ہمارا دل بولتا ہے یہ لے لینا، وہ لے لینا، یہ خرید لینا، ہے نا، یہ کپڑے لے لینا. تو یہاں پر ہم سب لے سکتے ہیں کیا چیزیں؟ نہیں. لیکن جنت میں جب بازار میں جائیں گے تو وہاں پر جو دل بولتا وہ لے سکتے آپ. کوئی روک ٹوک نہیں رہے گی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ پھر اس کے بعد آپ کو اگر کچھ پینا ہے، جیسا کہ آپ کا دل بول رہا ہے دودھ پینا، خود بخود دودھ آپ کے سامنے، جتنا دودھ پینا ہے پی لو. آپ کا دل بول رہا ہے شہد پینا، شہد آ جائے گا، خود بخود پی لو. پھر اس کے بعد سب گوشت کھاتے ہیں نا، چکن کون کھاتے ہیں؟ سب کھاتے ہیں نا. ٹھیک ہے، ہاتھ نیچے کر دو. اب سمجھ لو آپ کو گوشت کھانے کا ہے جنت میں. ٹھیک ہے. تو کیا ہوگا؟ پرندوں کا گوشت ملے گا. کس کا؟ پرندوں کا، برڈس کا گوشت ملے گا. ٹھیک ہے. اور جیسے ہی آپ وہ برڈس کا گوشت کھا لیں گے تو فوراً پھر سے وہ برڈ زندہ ہو جائے گا اور چلے جائے گا. یعنی کہ جنت میں کوئی مرتا نہیں، سب زندہ رہتے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کس کو جانا ہے جنت میں؟ سب کو جانا ہے نا. تو جنت میں جانے کے واسطے ہمیں ایک دم اچھا انسان بننا پڑتا. کیا بننا پڑتا؟ اچھا انسان بننا پڑتا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب اگر کوئی اچھا انسان نہیں ہے، نماز نہیں پڑھتا، زکات نہیں دیتا، روزہ نہیں رکھتا، حج نہیں کرتا، چوری کرتا ہے، لوگوں کو مارتا ہے، قتل کرتا ہے، امی ابا کو ستاتا ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے، پیسے لوٹ لیتا ہے، لوگوں کے ساتھ جھگڑے کرتے گھومتا ہے نا، تو یہ اچھا آدمی ہے کیا؟ نہیں، یہ برا انسان ہے کہ نہیں ہے؟ اب اگر یہ انسان نے توبہ نہیں کیا اور ویسے ہی مر گیا، اب جنت میں دیں گا کیا وہ؟ نو، وی ول ناٹ گو. اوکے. کہاں جائے گا پھر وہ؟ جہنم میں. کہاں جائے گا؟ جہنم میں. اور جہنم کا دوسرا نام رہتا دوزخ. ٹھیک ہے. آپ جہنم کو جہنم بھی بول سکتے ہیں اور دوزخ بھی بول سکتے ہیں، دونوں نام. ٹھیک ہے. تو کہاں جائے گا وہ؟ جہنم میں چل جائے گا، ہے نا. اب جہنم میں جانے کے بعد کیا ہوگا؟ وہاں پر آگ ہے. کیا ہے وہ؟ آگ. اب دیکھو آپ، اپن اگر تھوڑی سی آگ لگا دیے، ٹھیک ہے، اس میں اگر ہم نے انگلی ڈالی تھوڑی سی، اتنا گرم چرکا لگتا ہے اس میں، آپ برداشت کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو پھر جہنم میں اتنی بڑی آگ رہے گی، وہ کیسے برداشت کریں گے؟ کر سکتے ہم؟ نہیں. پورا ہمارا جسم جل جائے گا اگر ہم جہنم میں گئے تو. پھر اس کے بعد اگر ہم نے جہنم میں جانے کے بعد وہ عذاب کو دیکھ لیے تو ہمیں کتنا افسوس ہوگا کہ پھر ہم سوچیں گے کہ اے کاش میں نے دنیا میں ہی اچھے اچھے کام کیے ہوتے، ہے نا، تو میں جہنم میں نہیں آتا. جہنم میں کس کو جانا ہے؟ کس کو جانا ہے جہنم میں؟ آگ میں جلنے کس کو جانا ہے؟ آگ میں جلنے جانا ہے. تم کو جانا ہے؟ نہیں جانا ہے نا کسی کو بھی؟ نہیں نا. ٹھیک ہے. تو ہمیں کبھی بھی برے کام کرنے ہیں کیا؟ نہیں. اگر ہم برے کام کریں گے تو جہنم میں جانا پڑے گا، اگر ہم اچھے کام کریں گے تو جنت. بات سمجھ میں آئی؟ ٹھیک ہے. تو یہ کانسیپٹ تھا جہنم کا اور جنت کا. تو سب کو جنت میں جانا ہے. ہاں، جائیں گے سب؟
اوکے ٹھیک ہے، پھر اب اس کے بعد کا ٹاپک پھر کبھی سیکھیں گے.